अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, हम जमात नहम की इस्लामियात लाज़मी की पढ़ाई को शुरू करते हैं। तो आइए सबसे पहले सबक नंबर 1 की पढ़ाई को शुरू करते हैं। इस सबक के अंदर सूरह अनफ़ाल की पहली 10 आयत शामिल की गई हैं। आयत नंबर 1 से लेके आयत नंबर 10 तक। अनफ़ाल का मतलब है माल गनीमत, यानी माल गनीमत वो माल होता है जो मुसलमान मुजाहिदीन को काफ़रों के साथ जंग के बाद जब फ़तह नसीब होती है, तो जो काफ़रों का माल मुसलमानों के हाथ लगता है उस माल को कहते हैं माल गनीमत। यानी काफ़रों के असलहा वग़ैरह, उनकी ज़मीन जायदाद, बागात, खेती बाड़ी, खाने पीने का सामान, जो भी सामान काफ़रों का मुसलमानों के हाथ आएगा, काफ़र छोड़ के भाग जाएंगे या वो अपनी शिकस्त को तस्लीम कर लेते हैं, तो जो लोंडियाँ और ग़ुलाम मुसलमानों के हाथ लगते हैं उसको कहते हैं माल गनीमत। तो इस सूरत के अंदर भी एक तो उसी माल गनीमत के बारे में पूरा तफसीर के साथ बताया गया है, और दूसरा इस सूरह अनफ़ाल का जो शान नज़ूल है, शान नज़ूल ये है कि 17 रमज़ान सन 2 हिजरी को काफ़रों और मुसलमानों के दरमियान, जिसके अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शामिल थे, ग़ज़वा बदर हुई। एक जंग हुई जिसका नाम था ग़ज़वा बदर। और इस जंग के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और सहाबा को कामयाबी हासिल हुई, तो बहुत सारा माल मुसलमानों के हाथ लगा। तो जिसके बाद मुसलमानों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल पूछा कि अब ये जो माल गनीमत अनफ़ाल हमारे हाथ आया है, अब हम इसको कैसे हम आपस में तकसीम करेंगे। तो अल्लाह ताला ने एक तो उसका तरीक़ाकार इस पूरी सूरत के अंदर बयान किया, और दूसरा वो जो जंग हुई थी ग़ज़वा बदर, उसके हालात और वाक़यात अल्लाह ताला ने तफसील के साथ इसमें बयान किए हैं। आइए हम सबसे पहले इस पहले सबक के तर्जुमे को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यसअलूनका अनिल अनफ़ाल। सहाबा मुजाहिदीन लोग आपसे सवाल करते हैं माल गनीमत के बारे में। क़ुलिल अनफ़ालु लिल्लाहि वर रसूल, कह दीजिए माल गनीमत अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है। फ़त्तक़ुल्लाह व अस्लिहू ज़ात बैनिकुम, बस तुम अल्लाह से डरो और आपस में सुलह किए रखो। व अतीउल्लाह व रसूलहू, और तुम अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो। इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम मोमिन हो। इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना, बेशक मोमिन वो लोग हैं, इज़ा ज़ुकिरल्लाहु, जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है, वजलत कुलूबुहुम, उनके दिल डर जाते हैं। व इज़ा तुलियत अलैहिम, और जब उनके ऊपर पढ़ी जाती हैं आयातुहु, उसकी आयात यानी अल्लाह ताला की आयात, ज़ादतहुम ईमाना, उनका ईमान बढ़ जाता है। व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, और वह अपने रब पर तवक्ल करते हैं। अल्लज़ीना युकीमून सला, वो लोग हैं यानी मोमन वो लोग हैं जो नमाज को कायम करते हैं। व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून, और जो कुछ हमने उनको दिया है वो उसमें से खर्च करते हैं। उलाइका हुमुल मुमिनून हक़्क़ा, यही सच्चे मोमिन हैं। लहुम दरजातुन इंदा रब्बिहिम, उनके लिए दरजात हैं उनके रब के पास। व मग़फ़िरतुन व रिज़्क़ुन करीम, और बख्शिश है और इज़्ज़त वाली रोज़ी है। कमा अखरजक रब्बुका, जैसा कि निकाला आपके रब ने आपको, मिन बैतिका, आपके घर से, बिलहक़ के हक़ के साथ। व इन्ना फ़रीक़न मिनल मुमिनीना, और बेशक मोमनों में से एक ग्रोह, लकारिहून, अलबत्ता नाखुश था। युजादिलूनका फ़िल हक़, वो लड़ते थे आपसे, झगड़ते थे आपसे हक़ के बारे में। बाद मा तबय्यना, उसके ज़ाहिर हो जाने के बाद भी, यानी हक़ के ज़ाहिर हो जाने के बाद भी वो आपसे झगड़ते थे। कअन्नमा युसाक़ूना इलल मौत, गोया कि वो धकेले जा रहे हैं आग की मौत की तरफ। वहम यंजुरून, और इस हाल में कि वो उसको देख भी रहे हैं। वो इज़ यइदुकुमुल्लाह, और जब अल्लाह ताला ने तुमसे वादा लिया, इहदा ताइफ़तैन, दो ग्रोह में से एक का, अन्नहा लकुम, कि वो बेशक होगा तुम्हारे लिए, यानी दो ग्रोह में से एक ग्रोह तुम्हारे लिए होगा। व तवद्दूना, और तुम्हारी ये ख्वाहिश थी, अन्ना गैर ज़ाति शौका, बेशक जो बग़ैर असलहा के ग्रोह है, तकून लकुम, वो हो तुम्हारे लिए। व युरीदुल्लाह, और अल्लाह ताला का इरादा था, अन युहिक्कल हक़्क़ा बिकलिमातिही, कि वो अपने फरमान के साथ हक़ को कायम रखे। व यक़तअ दाबिरल काफिरीन, और काफरों की जड़ को काट डाले। लियुहिक्कल हक़्क़ा,
تاکہ حق کو حق کر ڈالے، ویبطل الباطل اور باطل کو باطل کر ڈالے، ولو کرہ المجرمون اور اگرچہ کہ مجرم ناپسند ہی کیوں نہ اس کو کریں، یعنی ناخوش ہی کیوں نہ ہو۔ اذ تستغیثون ربکم جب تم فریاد کر رہے تھے اپنے رب سے، فاستجاب لکم پس اس نے تمہاری دعا کو قبول کر لیا، انی بے شک میں ممدکم تمہاری مدد کرنے والا ہوں، بے الفن ہزار من الملائکہ فرشتوں سے، مردفین جو پے در پے تسلسل کے ساتھ آنے والے ہیں، وما جعلہ اللہ اور نہیں بنایا اللہ تعالیٰ نے اس کو الا بشرا مگر خوشخبری، ولتطمئن بہ قلوبکم تاکہ اس کے ساتھ تمہارے دل مطمئن ہوں، ومن نصر اور نہیں ہے مدد الا من عند اللہ مگر اللہ کی طرف سے، ان اللہ عزیز الحکیم بے شک اللہ تعالیٰ غالب حکمت والا ہے۔ پیارے بچوں، یہاں تک تو اس سبق کا ترجمہ ہو گیا۔ اب اس کے بعد نیچے کچھ مشکل الکلمات و تراکیب کچھ کلمات دیے ہوئے ہیں جس کے انہوں نے معنی لکھے ہوئے ہیں، اور کچھ کلمات یہاں پہ میں نے بھی اپنی طرف سے خط کشید کیے ہوئے ہیں جن کے معنی آپ لوگوں کو آنا بہت ہی اہم اور ضروری ہے، اور ان خط کشیدہ الفاظ کو اور یہ جو مشق کے اندر خط کشید الفاظ ہیں جس طرح الانفال ہے، مال غنیمت، اسلحوا ذات بینکم، اپنے آپس کے تعلقات درست کرو، اس طرح یہ سارے الفاظ اور یہ خط کشیدہ الفاظ سیم اسی طرح یہ اگلے بھی خط کشیدہ الفاظ، ایک تو آپ نے ان کو اپنے کاپی رجسٹر کے اوپر لکھنا ہے۔ لکھنے کا طریقہ کار آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے اوپر لکھنا ہے پیج کے درمیان میں گھر کا کام، دائیں طرف لکھنا ہے تاریخ، تاریخ اردو میں لکھنی ہے، اور بائیں طرف دن کا نام لکھنا ہے، اور پھر ایک طرف الفاظ، دوسری طرف لکھنا ہے معانی، اور پیج کے درمیان میں ایک لائن لگانی ہے، پھر ایک طرف آپ نے یہ الفاظ لکھنے ہیں اور دوسری طرف ان الفاظ کا آپ لوگوں نے معنی لکھنے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ التمارین، تمرین کی جمع ہے التمارین، تمرین مشق، التمارین یعنی مشقیں، یعنی آگے سوالات۔ السوال الاول، پہلا سوال اس کے اندر یہ ہے کہ اس سبق میں مومنوں کی کیا صفات بیان کی گئی ہیں۔ ایک تو آپ نے اس سوال کا جواب بھی لکھنا ہے، اور دوسرا سوال ہے دو گروہوں سے کیا مراد ہے، اور اس کا جواب بھی لکھنا ہے۔ نیچے ہے السوال الثالث، مندرجہ ذیل عبارت کا مفہوم بیان کیجیے، یعنی فاتقوا اللہ واصلحوا ذات بینکم، کہ پس تم اللہ سے ڈرو اور آپس میں صلح کیے رکھو، اس کا آپ نے مفہوم بیان کرنا ہے۔ اطیعوا اللہ ورسولہ ان کنتم مؤمنین، تم اللہ اور اللہ کے رسول سے ڈرو اگر تم مومن ہو۔ اذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا، جب ان کے اوپر اللہ کی آیات پڑھی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے۔ ایک یہ آپ نے کس طرح لکھنے ہیں، یہ آپ کہاں سے ڈھونڈیں گے، انشاءاللہ اگلے میری جو ویڈیو آئے گی اس کے اندر میں پوری تفصیل کے ساتھ آپ کو یہ سوالات لکھنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا۔ فی الحال آپ نے ایک تو اس کا پورا ترجمہ یاد رکھنا ہے، اور دوسرے جو بیچ میں مشکل الفاظ میں نے خط کشید کیے ہیں ان کے آپ نے رجسٹر کے اوپر معانی لکھنے ہیں۔ السلام علیکم۔